मुकदमा इस्लामी कमरी साल के महीनों में ज़ी अलक़दा को अमन व अमान और वक़ार का महीना कहा जाता है। ये हुर्मत के 4 महीनों में तीसरा महीना है, जिसमें जंग, खून रीज़ी और खून बहाने से इज्तिनाब किया जाता था। ज़ी अलक़दा में पेश आने वाले अहम वाक़यात ने इस्लामी तारीख़ को नए रंग और मनवियत अता की। इस दस्तावेज़ में हम ज़ी अलक़दा के 2 सबसे अहम और मरूफ वाक़यात, सुलह हुदैबिया और उम्रा अल-क़ज़ा की तफ़सील बयान करेंगे और उनके मकासिद, असबाक और तारीख़ी पस मंज़र का अहाता करेंगे। एक, ज़ी अलक़दा की हुर्मत और अहमियत। ज़ी अलक़दा इस्लामी महीनों में तीसरा हुर्मत महीना है। मक्का के बुत परस्त अरब 4 महीनों की हुर्मत का एहतमाम करते थे। ज़ी अलक़दा, ज़ी अलहिज्जा, रजब, अलमरजब और मुहर्रम अल हराम। इस महीने में किसी पर हमला, खून रीज़ी आ दुश्मनी की सख्त मुमानात थी। हुज़ूर अकरम ने इस कायदे को बरकरार रखा और कभी भी हुर्मत महीनों में जंग शुरू न की। ज़ी अलक़दा की ये हुर्मत इस्लामी मुआशरे में अमन को फ़रोग़ देती और आम आदमी को सियाहत और ज़ियारत का मौका फ़राहम करती। 2 सुलह हुदैबिया 2 एक पस मंज़र। सन 6 हिजरी के ज़ी अलक़दा के अवाइल में रसूल अल्लाह ने इरादा किया कि इस साल भी मक्का मुकरमा तशरीफ़ ले जाएंगे ताकि उम्रा अदा किया जा सके। पहले के 4 साल में मक्का के शुरका ने बारहा शिरकत न करने की राह अपनाई। चौथे साल के बाद मुसलमानों ने मुसल्ला काफ़िला के हमरा सफ़र किया। इद्दता और इनाबा के मामूल के मुताबिक काफ़िले को जंगी सामान न साथ ले जाने का फ़ैसला किया गया। 2 का फुल्ली का सफ़र। रसूल के हमरा तकरीबन 1400 सहाबा किराम और माउतद इसके करीब। काफ़िले की तादाद 2000 के करीब थी। उनका मकसद अमन से उम्रा अदा करना था। सहाबियुन किराम ने अपनी तैयारी में तीर कम ही साथ ले रखे थे और ज़्यादातर ख्वातीन व बच्चे भी काफ़िले में शामिल थे। 2-3 तातल और मुज़ाकरात। हुदैबिया के मकाम पर मक्का के सरदारों ने रास्ता रोक दिया। शुरका ने मक्का में दाखिले की इजाज़त ना दी। मुज़ाकरात शुरू हुए, जिनमें सफ़वान बिन उमैया, अबादे बिन अल-सामित, सईद बिन अब्दुल्लाह बिन नज्जार और दीगर ने मुसलमानों की नुमाइंदगी की। मक्का वाले सरदार खालिद बिन वलीद के आबा-ओ-अजदाद से वाबस्ता थे और जंग के लिए तैयार थे, मगर रसूल ने अमन की ख्वाहिश ज़ाहिर की। 4 माह आधे की शक्कें। सुलहनामा 6 बरस की जंग बंदी। मुसलमानों की वापस रवानगी, तमाम मसाफती कबाइल की शिरकत की इजाज़त, और अगर कोई मक्का का मक्खी मुसलमान है कर मुसलमानों में शामिल हुआ तो इसे वापस कर दिया जाएगा, जबकि अगर कोई मुसलमान कबाइल से आकर मुशरिकीन में शामिल हुआ तो इसे वापस नहीं किया जाएगा। 5 अहम निकात और उसके नताइज। मुसलमानों ने फ़तह के बग़ैर मुकम्मल सियासी और समाजी तसल्लुत हासिल किया और इस्लाम की दावत को वसी पैमाने पर फैलाया। मुआहदे से पहले दुश्मनी के बावजूद बहुत सी कबाइल ने इस्लाम कबूल करना शुरू का। मुआहदी के बाद साल 6 हिजरी के आखिर में निमरा के मकाम पर ग़ज़ो खंदक की तैयारियों में मुसलमानों के खिलाफ इत्तेहाद टूट गया। सुलह हुदैबिया फ़हन मुक्की के लिए पेशरफ्त थी, जो अगले साल सना 8 हिजरी में अमल में आई। 3 उम्रा अल-क़ज़ा, उम्रा मदीना। 3 एक मानी ओ मकसद। उम्रा अल-क़ज़ा वो उम्रा है जिसका इस्लामी कानून में हुक्म होता है कि अगर कोई शख्स किसी उज़्र, जंग, बंदी या बीमारी की वजह से फ़र्ज़ उम्रा अदा न कर सका हो तो इसे बाद में अदा करना वाजिब होता है। मुसलमानों ने सुलह हुदैबिया की शर्तों के तहत इस उम्रे को अदा किया। 2 तारीख़ी पस मंज़र। सुलह हुदैबिया के मुआहदे के मुताबिक मुसलमान रवां साल मक्का न आ सके, मगर अगले साल सना 7 हिजरी उन्हें मदीना से चलकर उम्रा अदा करने की इजाज़त दी गई। ये उम्रा अल-क़ज़ा या उम्रा मदीना के नाम से जाना गया। 3 तिअरी और सफ़र। मदीना मुनव्वरा में सहाबा किराम ने उम्रा के लिए एहराम बांधा। ख्वातीन, बुजुर्ग और बच्चे भी इस इबादती सफ़र में शामिल थे। रवायत के मुताबिक हुजूर ने भी सब सहाबा को माज़ी अल-क़दा में निकलने की हिदायत की। सफ़र अमन और उख़्वत के साथ अंजाम पाया। 3-4 अबत्ती मराहिल। एहराम। मदीना मुनव्वरा के मकाम से एहराम बांधा गया। तवाफ़ कबा का तवाफ़ किया गया और नमाज तहीत अल-कबा अदा की। गसाओ सफ़ा और मरवा के दरमियान सई की गलक आ तकसीर, बाल काट कर आकम करके एहराम खोला गया। 3-5 रूहान और समाजी असरात। सहाबा के ईमान में ताज़गी और क़ुव्वत पैदा हुई। इस्लाम की वसअत और इत्तेहाद का अमली मुज़ाहिरा। हवाहिज व उम्रा के उसूल व आदाब मज़ीद परवान चढ़े। 4 दीगर वाक़यात और असबाब। अगरचे सुलह हुदैबिया और उम्रा अल-क़ज़ा ज़ी अलक़दा के सबसे अज़ीम वाक़यात हैं,
لیکن اس مہینے کی حرمت نے جنگ بندی اور امن کے فروغ کے لیے ایک جامع ماحول فراہم کیا، پس اس مہینے کی اہمیت اور اس سے حاصل ہونے والے اسباق بالغ اہمیت کے حامل ہیں۔ 4 ایک امن کی قدر، دشمنی اور دشمنی کی صورت حال میں بھی امن کی کوششیں عطا کر صلح کے راستے پر چل کر اسلامی معاشرہ نے طاقتور سے بھی بہتر حیثیت حاصل کی۔ 4 2 حکمت عملی، صلح حدیبیہ نے ثابت کیا کہ بعض اوقات امن کے چھوٹے مواقع مستقبل میں بڑی فتح کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ 4 3 عبادت میں تسلسل، عمرہ القضا نے عبادت کے تسلسل اور فرض کی تکمیل کی اہمیت ظاہر کا، جس طرح جانی دشمنی کے باوجود مسلمان عبادت سے غفلت نہ برتے، اسی طرح ہمیں بھی اپنے فرضت کی تکمیل پر ہمیشہ کوشاں رہنا چاہیے۔ 4 اجتماع، اتحاد اور بھائی چارہ، ذی القعدہ کے واقعات نے مسلمانوں کو اس بات کا پیغام دیا کہ اجتماعی اخوت اور اتحاد ہی کسی بھی مقصد کو پورا کرنے میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ خلاصہ، ذی القعدہ کے دوران پیش آنے والے صلح حدیبیہ اور عمرہ القضا کے واقعات نے اسلامی تاریخ کے منظرنامے کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ ان واقعات سے ہمیں امن، حکمت عبادت میں تسلسل اور بھائی چارہ کے اسباق ملتے ہیں۔ اسلامی معاشرہ نے ان ایام میں ثابت کیا کہ طاقت اور فتح کا حصول صرف جنگ و جدل سے نہیں بلکہ حکمت و صلح سے بھی ممکن ہے۔ یہ واقعات آج کے مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہیں کہ کس طرح امن کی راہوں پر چل کر عظیم سے عظیم مقامات حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ عرف، ذی القعدہ اسلامی سال کا 11واں مہینہ ہے۔ یہ مہینہ حرمت، جنگ، امن و امان اور عبادت و مکرمات کا مہینہ ہے۔ اس مہینہ میں متعدد اہم تاریخی واقعات رونما ہوئے جنہوں نے اسلام کے عروج اور مسلمانوں کی سیاسی اور روحانی زندگی پر گہرے اثرات مرتب کئے۔ ذی القعدہ کے مشہور واقعات میں صلح حدیبیہ اور عمرہ القضا نمایاں ہیں، جن کے ذریعے مسلمانوں نے دین حق کے تحفظ اور عالمی امن کے قیام میں بڑا کردار ادا کیا۔ میں ان دونوں اہم واقعات کا مکمل پس منظر، تفصیلات اور اثرات بیان کیے جاتے ہیں۔ ایک صلح حدیبیہ، ایک پس منظر تاریخ وقوع 6 ذی القعدہ سن 6 ہجری، مقام حدیبیہ مقابل مکہ۔ حالات، پیغمبر نے طے کیا کہ اس سال مسلمانوں کا ارادہ عمرہ کرنے کا ہے، مگر مشرکین مکہ نے زمینی راستے مخصوص حفاظتی شرائط کے ساتھ روکے رکھا۔ چونکہ اسلام کی تبلیغ کا مقصد پرامن تھا، اس لیے پیغمبر نے سفارتی راہ اختیار کی۔ 1 2 معاہدے کی شرط، دونوں اطراف کا فریق بننا، مسلمانوں اور قریش دونوں کو اس معاہدے کا فریق قرار دیا گیا۔ 2 واپس روانگی، مسلمانوں کو عمرہ کی ادائیگی کے بعد واپسی پر قریش کی جانب سے کوئی مداخلت نہ ہوگی۔ 3 مسلمین کی واپسی، مسلمانوں کو 3 دن کے قیام کے بعد بلا الف بتدائے واپسی کی اجازت۔ 4 قریش کے ذمہ داریاں، اگر کسی مکہ کا باشندہ امن درگزر چاہے تو اسے واپس کیا جائے گا، مگر اگر کوئی مسلم شہر مدینہ واپس آنا چاہے تو قریش نے انکار کیا۔ 5 عالمی امن، دونوں اطراف کے بیچ 10 برس تک جنگ نہ کرنے کا عہد۔ 6 علماء کا ثالث ہونا، حضرت عمر و حضرت عبداللہ بن ابی کو قریش کی جانب سے ثالث مقرر کیا گیا۔ 3 معاہدے کے فوراً بعد کے واقعات، مسلمین کا سفارتی سفر، معاہدے کے نتیجے میں مسلمانوں کو مکہ میں پرامن عبادت اور معاملات کا موقع دستیاب۔ حوادث اسلام، معاہدے کے بعد بڑی تعداد میں لوگ اسلام قبول کرنے لگے، جن میں حضرت خالد بن ولد، حضرت ابو سفیان بعد میں، اور متعدد قبائل شامل ہوئے۔ مدنی ریاست کا استحکام، امن کی پالیسی نے مدینہ کی تجارتی ترقی اور سیاسی استحکام کو ملا۔ 4 معاہدے کے فوائد و اثرات۔ 1 بین الاقوامی شہرت، اسلام کی عالمی سطح پر مثبت شہرت قائم ہو۔ تاریخی اعتبار، یہ پہلا بین الاقوامی معاہدہ تھا جو مسلمانوں نے کسی غیر مسلم طاقت سے طے کیا۔ 3 فکری ترقی، پرامن مذاکرات نے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ اسلام جنگ کا ہی نہیں، امن و تعاون کا ضامن بھی ہے۔ 4 توسیع دعوت، نئے علاقوں میں اسلام کے سفیروں نے آزادانہ تبلیغ کی اور کئی قبائل نے دین حق قبول کیا۔ 5 آخری عمرہ، مسلمانوں کی طرف سے ادانہ عمرہ کا یہ پہلا اور باضابطہ عمل تھا جسے عمرہ القضا بھی کہتے ہیں۔ 2 عمرہ القضا، میمر ظہور پس از صلح۔ 2 ایک تفصیل تاریخ 8 ہجری